अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी शतरंज। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले उन मजदूरों को हम खिराज तहसीन पेश करेंगे जो कि आज के दिन भी अपना और अपने घर वालों का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी करने पर मजबूर हैं, क्योंकि इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। क्योंकि एक आम आदमी की ज़िंदगी इस हद तक अजीरन हो चुकी है, महंगाई ने इतने ज़्यादा पंजे गाड़ लिए हैं कि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि मजदूर अपना गुजारा करने के लिए दिन रात एक कर दे। और ऐसा नहीं है कि हुकूमत को इस बात का इदराक नहीं है, पता भी है। जैसा कि आज हमने देखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये खुद इस बात का उन्होंने इरादा किया है कि उनकी कोशिश होगी कि मजदूर की तनख्वाह में इजाफा किया जाए। इसके अलावा इस अज़म का इरादा भी उनकी जानिब से किया गया है जो हुकूमत की शाख खर्चियाँ हैं उन्हें कंट्रोल किया जाए। लेकिन ये वादे हर साल हुकूमत वक्त की जानिब से किए जाते हैं, लेकिन फिर अगला साल आ जाता है और जो मजदूर की ज़िंदगी है, जो एक आम आदमी की ज़िंदगी है, वो उसी डगर पे चलती चली जाती है। अब देखते हैं कि इस बार जो वादा किया गया है वो कितना वफा होता है। इसके अलावा सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को महंगाई का ही मसला दरपेश नहीं है, बल्कि अमन व अमान का भी एक बहुत अहम मसला है जो कि पाकिस्तान की अवाम बर्दाश्त कर रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर हम सिंध की बात करते हैं, कराची की बात करते हैं, तो यहाँ पर अमन व अमान का मसला आए दिन का है। कराची में अगर हम देखते हैं तो टारगेट किलिंग के वाक़यात रोज़ाना की बुनियाद पर हमारे सामने आ रहे हैं। चोरी चकारी भी है, डकैती भी है, एक मामूली से मोबाइल की खातिर एक इंसान की जान तक ले ली जाती है। और इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की ज़ेर सदारत आज एक अहम इजलास भी हुआ और आज के इजलास में इसी पर बहस की गई। यही मौजू डिस्कस किया गया कि किस तरह से अमन व अमान को बेहतर किया जा सकता है। ये तो कराची की बात हो गई, लेकिन दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो सिंध में कच्चे के डाकुओं ने नाक में दम कर रखा है। वो भी अभी तक सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकी है। वहाँ भी लोगों को अगवा किया जाता है, तावान तलब किया जाता है। वहाँ भी अमन व अमान कैसे कायम होगा, ये भी बड़ा एक अहम सवाल है। इसके अलावा अगर हम एक और मसले का जिक्र करें तो वो है पंजाब में, और वो है किसानों का। गंदुम उगाई दिन रात एक करके किसानों ने, लेकिन उसके बाद जब उसको बेचने की बारी आई तो हुकूमत की नाअहली खुलकर हमारे सामने आ गई। ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत की गंदुम ख़रीद नहीं पा रही है, जिसकी वजह से अभी तक मामलात हुकूमत के दरमियान और जो किसान हैं उनके दरमियान तय नहीं हो पाए हैं। और किसानों ने कल से बड़े पैमाने पर एहतजाज का ऐलान भी कर दिया है। तो ये मसला भी यकीनन हल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ख़ास तौर पर एक ऐसे मुल्क में जहाँ पर आटे की कीमत बहुत ज़्यादा है। एक आम आदमी के लिए रोटी ख़रीदना भी मुश्किल हो गया है और दूसरी जानिब गंदुम जो है वो पड़े पड़े सड़ रही है। तो यकीनन ये हुकूमत की एक नाअहली है। इसके अलावा एक और अगर हम मईशत की बात करें तो वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार OIC के सरबराही इजलास के लिए गैम्बिया पहुँच गए हैं। जो ख़ारजा मामलात हैं वो भी इसमें डिस्कस किए जाएंगे। इसके अलावा IMF से भी हमें किस्त मौसूल हो गई है। तो मईशत को कुछ सहारा तो मिल रहा है, लेकिन आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, ये भी एक अहम मामला है जिस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ अगर हम सियासी मामलात की बात करते हैं तो जो ख़ास तौर पर अगर PTI की हम बात करते हैं तो PTI की जानिब से बार बार इस बात की तरदीद की जा रही है कि उनके किसी से भी बैकडोर राबते हो रहे हैं। और PTI ये वाज़े भी कर चुकी है कि अगर वो मुज़ाकरात करेंगे तो वो सिर्फ फ़ौज से करेंगे। इसके अलावा उन्होंने मना कर दिया है, पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात नहीं होंगे, नून लीग से नहीं होंगे, MQM से नहीं होंगे। तो फिर सवाल ये पैदा हो रहा है कि आखिर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही मुज़ाकरात क्यों करना चाह रहे हैं। और ये जो बातें हो रही हैं कि बैकडोर मुज़ाकरात हो रहे हैं या नहीं, इसमें कितनी हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ बजट भी आने वाला है और बजट खसारा जो है वो बताया गया है कि 3,902 अरब रुपए का हो गया है। वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से ये रिपोर्ट जारी की गई है। तो आज के ये अहम टॉपिक्स हैं जिन पर हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे। मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ, उसके बाद फिर हम ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक से बाद जब वापस आएंगे तो इन्हीं टॉपिक्स पर हम बात करेंगे। लालचंद माली साहब PTI के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा उज़मा कारदार PMLN की रहनुमा भी हमें आगे चल के प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगी। और बैरिस्टर आमिर हसन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा इंजीनियर आदिल अस्करी MQM के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। आप चारों
आओ मेहमानों से गुफ्तगू का हम आगाज़ करेंगे, एक ब्रेक लेते हैं, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हमारे तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले जो कि हमने बात की थी कि एक मज़दूर की, एक आम आदमी की ज़िंदगी कैसे बेहतर की जाएगी। आदिल अस्करी साहब, आप MQM से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। हर साल वादे किए जाते हैं, एक आम आदमी की ज़िंदगी यकीनन आपके सामने भी है। आप क्या समझते हैं कि किस तरह से एक मज़दूर की ज़िंदगी को बेहतर किया जा सकता है? और वज़ीर आज़म की जानिब से जो वादे किए गए, जिस आज़म का इरादा किया गया, ऐसे पहले भी हुकूमतों ने किए हैं वादे, क्या इस बार आपको लगता है कुछ ऐसा होगा? जी, बहुत शुक्रिया आपका मुझे शो में शामिल करने का। अगर आप देखा जाए कि इस पाकिस्तान के अंदर जितनी भी सियासी जमातें हैं, वो कोई ना कोई, जो बड़ी हमारी सियासी जमातें हैं, कोई सरमायादार की पार्टी है, कोई जागीरदार की पार्टी है, कुछ मजहबी जमातें हैं वो मजहबी उसको ज़्यादा मतलब उन मजहबी जमातों से वो सियासी पार्टी बनी है। एक पाकिस्तान की एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जो गरीब मुतवस्सित तबके की नुमाइंदगी करती है, जो लेबर क्लास को रिप्रेजेंट करती है, और उसका नाम MQM पाकिस्तान है। और हम इस बार भी हर बार की तरह ये MQM एक रिवायत शिकन पार्टी है। इस पॉलिटिकल पार्टी ने अपने अंदाज़ की, अपने तर्ज़ सियासत जो उसकी है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में अगर कोई पाकिस्तान का मुस्तकबिल है तो वो MQM की तर्ज़ सियासत है। क्या है MQM की तर्ज़ सियासत? MQM की तर्ज़ सियासत गरीब मुतवस्सित तबके के लोगों को असम्बलियों तक पहुँचाना, पढ़े लिखे लोगों को असम्बलियों तक पहुँचाना। क्योंकि मैं समझता हूँ कि जब तक मज़दूर की नुमाइंदगी इन असम्बलियों में मज़दूर नहीं करेगा, और कोई जागीरदार करेगा, और सनतकार करेगा, सरमायादार करेगा, या किसान की नुमाइंदगी कोई वडेरा और जागीरदार करेगा, तब तक इस पाकिस्तान में कानून भी सरमायादार और इनकी नुमाइंदगी से क्या एक आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर होगी, मजदूर की ज़िंदगी बेहतर होगी? लेकिन जो हालात तो आज के दिन भी काम कर रहे हैं। देखें, जो ये एक मसला, देखें, जब हम सिंध असम्बली गए, हमने सिंध असम्बली के अंदर बहुत सारी चीज़ें देखी, तो हमने ये भी देखा कि यहाँ पर मेरा नहीं ख्याल है कि एक तो इस मुल्क के अंदर आइडेंटिफिकेशन क्राइसिस है, और दूसरा ये है कि इस मुल्क के अंदर ये जो सूबाई असम्बलियाँ हैं और ये कौमी असम्बली है, इसके अंदर मसला हैव और हैव नॉट के दरमियान है। ये मसला एथनिक नहीं है, ये मसला है सेक्टेरियन नहीं है, ये लिंग्विस्टिक नहीं है, ये मसला है क्लास का। बिल्कुल। ये मेरी और आपकी क्लास जो है ना, वो क्लास ही अलग है, जो एलिटियस है, जहाँ से फैसले किए जाते हैं, जो अरबाब इख्तियार है। तो उधर जब तक नुमाइंदगी, तो मैं इसी आपको ये मैंने बात की कि इस मुल्क की अगर कोई हकीकी नुमाइंदगी कर सकती है इसके ऐवानों में, नेशनल में, आपने सबको आजमा कर देखा, तो मैं ये समझता हूँ कि आइंदा आने वाला वक्त, मेरे ख्याल से 3 सालों या 4 सालों या 5 सालों, आइंदा आने वाला वक्त MQM का है। क्योंकि जब गरीब का बच्चा UC चेयरमैन बनेगा, UC काउंसलर बनेगा, MPA बनेगा, MNA बनेगा, वो अपने फैसले खुद करेगा, अपने लिए कानून साजी खुद करेगा, तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है, तारीक नहीं होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इंशाल्लाह ताला बेहतरी आ रही है इस मुल्क के अंदर, और बेहतरी आएगी। ठीक है। आमिर हसन साहब, यही सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी। अगर हम कराची की बात करें, सिंध की बात करें, पूरे मुल्क की बात करें, तो मज़दूर का हाल एक ही जैसा है। पीपल्स पार्टी भी हुकूमत में रही है, सिंध में ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। पीपल्स पार्टी ने एक आम मज़दूर की ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए क्या इक़दाम किए? देखिए, बाकी जमातें जब बात करेंगी वो तो नेक ख्वाहिशात का इजहार करेंगी, आज़म का इरादा करेंगी कि हम करेंगे या हम करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत जब शुरू हुई है 67 में, तो पहली जमात है जिसने मजदूर और किसान की बात की, और एक इंकलाब आया 1970 के अंदर, और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान का जब आइन तश्कील दिया 73 में, तो उसमें मजदूर को हकूक़ देना, किसान की बात करना, और फिर उन्हें फैक्ट्रियों के अंदर मालिकाना हकूक़ देना, फिर जो लैंड रिफॉर्म्स हुई पाकिस्तान के अंदर, जिसे छोटे किसान और हारी को ज़मीनें दी गई, और उसके बाद आगे बढ़ते हुए जब भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है, वो हमेशा उजरत में इजाफा करती है, इमदादी कीमत जो होती है फसलों की उसे बढ़ाती है। और आपको हमेशा से पता है कि मजदूर दोस्त और किसान दोस्त पार्टी हमेशा पीपल्स पार्टी को समझा जाता है। वो रोजगार देती है, वो तनख्वाहों में इनके इजाफा करती है, और आज जो हम यकम मई मना रहे हैं, ये भी हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने
یہ 1 मई کی چھٹی کا اعلان کیا تھا اور آج سب کو پیغام دینے آ گئے ہیں. اس سے پہلے تو یہ نہیں تھا. تو میں سمجھتا ہوں پھر 1970 کی اسمبلی کے اندر جو شہید ذوالفقار علی بھٹو غریب لوگوں کو متوسط طبقے کو لے کے گئے وہ ایک انقلاب تھا. لیکن اس کے بعد 85 کے الیکشنز میں آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر پیسے کے ذریعے اور برادریوں کے ذریعے لسانی سیاست کی گئی اور اس کا نقصان آج تک جو پاکستان بھگت رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کی ترجیح جو جناح صاحب نے 11 اگست 1947 کی تقریر میں کہا تھا دستور ساز اسمبلی کو کہ ہمیں ترجیح بنانا ہوگا مفلوق الحال لوگوں کو تاکہ پھر ہی ہم فلاحی ریاست بنے. پیپلز پارٹی اسی کے اوپر گامزن ہے. ایک بات صرف میں کہنا چاہتا ہوں, پیپلز پارٹی اسی کے اوپر گامزن ہے, لیکن یہ ہے کہ ہماری سیاست جو کہ آغاز تو بڑا اچھا ہوا پاکستان میں لیکن آج مشکل صورتحال میں ہے. آج سیاست کے اوپر اشرافیہ کا قبضہ ہے, آج اسمبلیوں کے اوپر اشرافیہ کا قبضہ ہے, جس کے لیے جدوجہد کو مزید تیز کرنا ہو. اچھا عامر صاحب, اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے, ماہانہ اجرت ایک مزدور کی کتنی ہے؟ 32,000. آپ کو پتہ ہے کیا اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے, یا اس کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے, یا اس سال پیپلز پارٹی نے کیا کچھ کیا ہے مزدور کے لیے کہ اگلے سال اس کی اجرت میں اضافہ ہوگا؟ جی دیکھیے, میں آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں, یہ بھی کم ہے, لیکن بہرحال کہاں سے کہاں یہ بھی نہیں مل رہی نا. نہیں چلیں, نہیں مل رہی تو وہاں پہ قانون ہے, طریقہ کار ہے, اسے کرنا چاہیے, گورنمنٹ اسے کرتی ہے. اب کوئی شکایت لائے گا تو اسے دیکھا جائے گا, پہلی بات. دوسری بات کہ اس کے ساتھ ساتھ سندھ گورنمنٹ کی حد تک پاورٹی ریڈکشن پروگرام ہے, علاج کی مفت سہولتیں دینا ہے, تعلیم بہتر اور مفت سہولتیں دینا ہے, لوگوں کو روزگار دینا ہے. تو یہ تو کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی اس میں ہمیشہ آگے بڑھ کے کرتی ہے, لیکن بہرحال اگر یہ کہا جائے کہ سب سے بہتر کیا ہوگا, 100% کا تو کوئی گارنٹی نہیں دیتا. وہ تو بڑے سے بڑے ملکوں میں بھی آج بھی غربت ہے. کون سی سپر پاور ہے جہاں پہ غربت نہیں ہے اور غربت ختم ہو جاتی ہے؟ لیکن اس کے لیے بہتر کرنا. لیکن سر یہاں تو بڑھتی جا رہی ہے, سر یہاں پہ کم نہیں ہو رہی, یہاں تو بڑھ رہی ہے. درست کہہ رہی ہیں, بدترین غربت ہے, بدترین بے روزگاری ہے. لیکن میں نے تو کمپیریزن کیا کہ جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آتی ہے تو غربت میں, بے روزگاری میں کمی ہوتی ہے, کسان کو اور مزدور کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں, لیکن ابھی بھی پاکستان کے ریاست کے بنیادی فلسفے کو بدلنا پڑے گا. اسے ڈیپ سٹیٹ سے نکال کے فلاحی ریاست بنانے کے لیے غریبوں کو ترجیح. سر یہ کرے گا کون؟ سر یہ عوام تو نہیں کر سکتے, جو کرنے والے ان کے کرنے کے کام ہے وہ تو کرتے ہی ہیں. پھر نہیں, وہ کرتے, عوام کو اٹھنا پڑے گا, ساتھ دینا پڑے گا, چلنا پڑے گا. پاکستان کے اندر یہ ظالمانہ جو نظام ہے کہ ساری اشرافیہ اور بڑے بڑے حکمران وہ تو حکومتی خرچوں پہ پلتے ہیں اور غریب آدمی 2 وقت کی روٹی کو ترستا ہے. بالکل اس کے لیے کرنا تو پڑے گا جدوجہد, میں اس سے انکاری نہیں ہوں. ٹھیک ہے. لال چند مالی صاحب, آپ آج کے دن پر یوم مزدور پر کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں, اور خاص طور پر جب آپ کی حکومت تھی تو آپ کی حکومت میں ایک مزدور کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے تھے؟ اس کے لیے آپ دیکھیں, آپ ایک جبلا یوز کر رہی ہیں جو سندھ ایک ہی ہے, کراچی اس کا کیپٹل ہے. آج مزدوروں کا عالمی دن ہے اور مزدوروں کے لیے پاکستان میں سیلیبریٹ کرنے کے لیے, اس کو منانے کے لیے کچھ خاص نہیں ہے. آج جب ہیڈ آف اسٹیٹ آصف علی زرداری صاحب, آپ کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب, بلاول بھٹو صاحب جب ایئر کنڈیشن کمروں میں کھڑے ہو کر مزدوروں کے حقوق کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو اسی دن پہ جو ہے مزدور مزدوری کر رہے ہوتے ہیں اور وہ یہ افورڈ نہیں سکتے کہ وہ بھی کوئی کر لے. پراپر ویجز ہے نہ ان کو مل رہے ہیں, نہ ان کی کوئی ٹریننگز ہیں, نہ ہی ان کو کوئی پروٹیکٹیو جو ایک لیئرس ہوتے ہیں جب وہ کام کرتے ہیں فیکٹریز میں یا انڈسٹری میں یا اس کے باہر بھی, کہ ان کے تحفظ کے لیے جو ضروری اقدامات کیے جائیں وہ بھی نہیں ہوتے. لہٰذا اس وجہ سے بھی وہ اپنی جانیں گنواتے رہتے ہیں, ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں. تو ان کے اور بھی کافی مسائل ہیں. مہنگائی کی جو آپ نے بات کی, یہ 5% یا 10% تنخواہ بڑھاتے ہیں تو 20% مہنگائی بڑھا دیتے ہیں. 2 سال پہلے 10,000 میں جو ایک غریب انسان اپنا کھانے پینے کی اشیاء اپنے گھر لے جاتا تھا, اب اس کو 30,000 روپے چاہیے. وہ بجلی کا بل پے نہیں کر سکتا, وہ گیس کا بل پے نہیں کر سکتا, وہ اپنے بچوں کی فیس نہیں دے سکتا, وہ جو ہے وہ
रेंट नहीं दे सकता। तो बहुत सारे मसाइल हैं, बजाय उन मसाइल को मानने के ये कहना कि हम जो है वो बहुत उस पार्टी ने ये कर दिया, नहीं, उसके हम सब ज़िम्मेवार हैं सही कि हम मज़दूर के लिए कुछ ख़ास नहीं कर सके। जैसे आदिल अस्मी साहब ने फरमाया कि उनकी पार्टी जो है वो तो गरीबों को ले जाना चाहती है असेंबलियों में। तो अभी फैसल वाडा साहब को शायद उन्होंने मज़दूरों के कोटा पे वोट किया या प्रोपोज़ल सेकंड किया था। उसको फिर उस पार्टी ने भी वोट किया, उन्होंने भी शायद मज़दूरों के कोटा में वहाँ भेजा। वहाँ से मोहसिन नकवी साहब आए हैं, पंजाब के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर, शायद उनको मज़दूरों के कोटा पे आए हैं। आदिल साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, वो कह रहे हैं कि बड़ा तजाद है। तज़ाद तो उस वक्त से है जब 2018 के इलेक्शन कंडक्ट किए गए और मैं गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज कराची के बाहर वहाँ पर खड़ा हुआ था, जिसमें इमरान इस्माइल साहब और सदर पाकिस्तान साहब का वो अंदर बैठे हुए थे और मुझे अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। और वहाँ पर बैलेट जो है ना, मुझे रेंजर्स वाले रोके हुए थे और उन्होंने मुझे जाने नहीं दिया अंदर। और अंदर बैलेट बॉक्सों को जो किया जा रहा था, निज़ाम की बात करने वाले ये तो देखें कि आप क्या बोल रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं और क्यों बोल रहे हैं। आपको चीज़ें मालूम होनी चाहिए। 1886 के अंदर एक हे मार्केट रियॉट्स हुए थे, ये जो जिस पर आपने ये प्रोग्राम किया है लेबर डे के हवाले से, मे डे कहलाता है, ये 1886 के अंदर, जिसमें कई मज़दूर और पुलिस के दरमियान रियॉट्स हुए थे। और उनके दरमियान मज़दूरों का एक डिमांड थी कि वर्किंग आवर डे जो है वो वर्किंग आवर्स 8 आवर्स होने चाहिए एक डे के अंदर। तो 8 घंटे मैक्सिमम होते हैं किसी मज़दूर को काम करने के लिए। तो इस बात पर कई मज़दूर मारे गए थे और ये जद्दोजहद चलती रही। फिर क्लीवलैंड नाम के एक प्रेसिडेंट ने 1891 के अंदर आकर ये लेजिस्लेशन पास की थी, जिसे आज मज़दूर डे के नाम से जाना जाता है, लेबर डे के नाम से जाना जाता है। तो इंशाल्लाह ताला इस मुल्क की तकदीर भी जो है ना, ये बुज़ुर्गों के हाथों से निकल कर इंशाल्लाह ताला नौजवानों के हाथ में आएगी। वो हालात जो 2000 में थे, 1992 में थे या 96 में थे, अब हालात तबदील हो रहे हैं। हालात तो वाकई तब्दील और जमहूरियत जो है ना वो प्रिवेल कर रही है, रिवेंज ले रही है इस सोसाइटी की। जमहूरियत अपनी जगह पर, सियासतदान हम लोग को ये सोचना चाहिए, एक दूसरे पर तोहमत लगाने से बेहतर ये है कि हम अपने माशरे की सोसाइटी में अपने बच्चों की तालीम, सेहत, मज़दूरों की नुमाइंदगी कैसे होगी, इस पर अब इंशाल्लाह ताला हम लोग एक चीज़ करें। और मैं अपने काबिल दोस्त को भी यही कहूँगा कि कुछ चीज़ों पे बासूल होना होगा, हमें असूल अपने तय करने होंगे। तो वो असूल यही है कि सियासत को सियासत के तौर पर लेना है। ठीक है। उज़मा कारदार साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया है। उज़मा साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि आज वज़ीर आज़म की जानिब से इस अज़्म का इजहार किया गया है कि शाह खर्चियों में कमी लाई जाएगी और मज़दूर की जो उजरत है उसे बढ़ाया जाएगा। ये ऐलानात पहले भी किए गए हैं आपके दौरे हुकूमत में, लेकिन मज़दूर को वही तनख्वाह मिल रही है जो पहले थी। किस तरह से इस दफ़ा आप समझते हैं कि इसमें आप कामयाब होंगे? सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट की पॉइंट ये था कि हमने ऑस्टेरिटी की तरफ जाना है। हमने कोई जो अपने जो हुकूमती अखराजात हैं वो हद्दुल वसा जो हैं वो कम करने हैं। आपने पंजाब में तो देख ही लिया है कि हमारी सिर्फ 18 मेंबर की कैबिनेट है, उसके बाद किसी तरीके में उसमें जो है वो इंक्रीज उसको नहीं किया गया, उसको बढ़ाया नहीं गया। और मरियम नवाज साहिबा जो है एक एक पाई जो है वो सिर्फ जो है अवाम के जो वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स हैं उनमें लगा रही हैं। जब वो अस्पतालों में लगा रही हैं, स्कूलों में लगा रही हैं, रोटी सस्ती करने के लिए लगा रही हैं, रमज़ान पैकेज में लगा रही हैं, सड़कों की मरम्मत हो रही है। तो कोई एक पैसा जो है कोई फालतू इधर से उधर नहीं हो रहा। और यही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है उनका भी अज़म है। आपने जहाँ तक बात की मज़दूरों की जो उजरत बढ़ाने की, तो मज़दूरों की जो उजरत है वो 32,000 है इस वक्त मिनिमम वेज, और वो हमारी हुकूमत ही ने की थी। और अब इंशाल्लाह जब आगे बजट आएगा तो फिर इसमें दोबारा इसका जायजा लेकिन उस्मा साहिबा की जाएगी। ये उजरत तो 32,000 कही है, लेकिन इस पर अमल दरामद कहीं भी नहीं है। आज भी मजदूर 10,000, 12,000, 15,000 इसी पर रुल रहे हैं। ये तो बहुत अफसोसनाक बात है कि हमारे माशरे में हम इस्तेहसाल जो करते हैं, गरीब का भी इस्तेहसाल करते हैं, मजदूर का भी इस्तेहसाल करते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और आजकल तो किसानों का मुनाफ़ाखोरी भी इस्तेहसाल हो रहा है। करते हैं। उस्मा साहिबा, आजकल तो किसानों का जो इस्तेहसाल पंजाब में हो रहा है वो तो बहुत बुरा हाल है।
जी बिल्कुल, हम तो बिल्कुल अपने छोटे किसान के पीछे खड़े हैं। मरियम नवाज साहिबा ने कई दफा कहा है कि हम बिल्कुल अपने किसानों को अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये जो मलबा हमारे ऊपर आके गिरा है, ये केयर टेकर हुकूमत ने जो 275 अरब की इंपोर्ट की गंदुम, ये उसकी वजह से सारा मलबा हमारे ऊपर गिरा है। क्योंकि एक तो बम्पर क्रॉप हुई और ऊपर से वो जो गोदाम भरे हुए गंदुम से, लेकिन हुकूमत फिर भी कोशिश कर रही है कि किसी ना किसी तरीके से इसको गंदुम खरीदी जाए, कम से कम और कुछ नहीं तो क्रेडिट पे ही खरीद के तो रख लें, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लेकिन उस्मा साहब, सवाल ये पैदा हो रहा है कि इसमें इतनी ताखीर क्यों हो रही है? अभी कल किसानों ने कहा है कि वो अब बड़े पैमाने पर एहतजाज करने जा रहे हैं। ये मसला काफी अरसा गुजर गया है और ये भी एक खदशा है कि गंदुम पड़े पड़े सड़ भी रही है, तो वो नुकसान का अंदेशा अलग है। आपको देखें, ताखीर की वजह एक ही हो सकती है कि आपके पास इतने जराए नहीं हैं। आपके पास अगर इतने जराए होते तो आप फौरन निकाल के तो आप आगे बढ़ते। मेरे ख्याल में हुकूमत प्राइवेट बैंकों के पास भी गई है कर्जा लेने के लिए, लेकिन कोई इतनी खातिर खा उनको वहां पे रिस्पांस नहीं मिला। और अब जाहिर है, अब एक जब बजट आएगा नया तो उसमें फिर हुकूमत के पास ज्यादा गुंजाइश होगी। अभी इस वक्त तो गुंजाइश है नहीं। ये जो आपको बता रही हूँ 275 अरब जो इंपोर्ट करने में लगा दी, उनका भी तो कोई हिसाब किताब लेना है अब किसी ने कि नहीं। ठीक है, एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो जरा अमन और अमान के हवाले से बात करेंगे, खास तौर पर सिंध में और कराची में जो अमन और अमान की सूरत हाल आए दिन बिगड़ती चली जा रही है और क्यों पुलिस अब तक इस पर कंट्रोल नहीं पा सकी है, और इसके अलावा बजट खसारे पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और ब्रेक पर जाने से पहले जो हम बात कर रहे थे कि खास तौर पर अगर हम सिंध की बात करें और कराची की बात करें तो कराची में डकैतों ने नाक में दम कर रखा है। उधर जो कच्चे के डाकुओं हैं वो हमें जीने नहीं दे रहे हैं। आए दिन अगवा की वारदातें हो रही हैं, तावान तलब किए जा रहे हैं। फिर आज सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास भी हुआ है। आमिर हसन साहब, आप हमें बताइएगा, एक अहम इजलास हुआ है, कुछ अहम फैसले किए गए हैं, किस तरह से सूरत हाल से निपटा जाएगा उधर कच्चे के डाकुओं से और इधर कराची में जो टारगेट किलर हैं उनसे? देखिए, आपको पता है कि कराची की सूरत हाल तो दहाइयों तक बहुत ख़राब रही और जनरल मुशर्रफ के दौर के आखिर तक, जब वो 12 मई का वाक़या हुआ कि चीफ जस्टिस आए थे वहाँ पे और जो खून खराबा हुआ वो सबको याद है। उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उससे लेके आज तक हालात बहुत बेहतर हुए हैं, सिंध में भी और कराची में भी। लेकिन ये निगरान हुकूमत के दौरान शायद उतनी सर, कराची में हालात कैसे बेहतर हुए हैं? रवां साल 66 लोगों को टारगेट किलिंग में मार दिया गया, मोबाइल छीनने में, कैसे कहा जा सकता है कि हालात बेहतर है? जी बेहतर मैंने कहा, बेहतरीन नहीं कहा। बेहतर तो हैं। ये वही कराची है जहाँ पे 66 एक दिन में मार दिए जाते थे, तो ये वो तो है ना। मैंने बेहतर कहा है, बेहतरीन नहीं कहा। पहले से बहुत बेहतर हुए हैं। यहाँ पे जो हालात थे कराची के, वो किसी से ढके छुपे नहीं है। यहाँ पे फौज को लाना पड़ता था। यहाँ पे जिस तरह एक इशारे के ऊपर मार्केट्स बंद करवा दी जाती थी, जिस तरह आपको पता है जो सफाकियत यहाँ पे या दहशत गर्दी की जाती थी, वो तो खत्म हुई है। अब ये निगरान दौर के दौरान अगर थोड़ा बहुत हुआ है तो उसी की इतना सीरियसली इसे गवर्नमेंट ले रही है कि चीफ मिनिस्टर भी फिर यहाँ पे वजीर दाखिला भी फेडरल और फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान खुद उस सदारत करते हुए तो इस पे फैसले ले रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कराची वैसे भी पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और ये जो अमन और अमान का मसला है वो दुनिया के हर बड़े शहर के अंदर होता है, यहाँ पे भी है। लेकिन इसके लिए इंशाल्लाह कोशिश करके बेहतर है और इसे बेहतर। अच्छा सर, कैसी कोशिश हो रही है? 2017 जैसे रद्दुल फसाद जैसे ऑपरेशन की कोई तैयारी है? उस सतह पे तो नहीं, लेकिन अगर जरूरत होगी गवर्नमेंट फैसला करेगी, सिंध गवर्नमेंट कि अगर किसी ऑपरेशन की जरूरत होगी तो वो भी करेगी। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने हमेशा ऑपरेशन करके। लेकिन अभी आपको लगता है कि ऐसे ऑपरेशन की जरूरत नहीं है? चल रहा है तो अब देखिए, इतनी सेंसिटिविटी का मुझे तो नहीं पता। ये फैसले तो बहरहाल सिंध गवर्नमेंट, कैबिनेट और असेंबली लेगी और उन्हीं को लेने हैं। तो जो भी बेहतर होगा वो लेंगे। अब मुझे एक बात करनी है, हमारे दोस्त जो है पीटीआई के, हमेशा मैं समझता हूँ कि हमें तनकीद वही करनी चाहिए जो जचे भी। हर वक्त बेजार और बेजारगी में कहना वो भी अच्छा नहीं लगता। अब इन्होंने कहा कि सारे एयर कंडीशन कमरों से पैगाम दे देते हैं यौम मई का, तो मेरे दोस्त भी तो एयर कंडीशन कमरे में बैठे हैं। ये भी तो वहां से मजदूर की हिमायत की बात कर रहे हैं। ये कौन सा गांधी जी की तरह चलेंगे या किसी नमक की कान पे और उधर मजदूरों के साथ खड़े हैं? देखिए, एक दूसरे पे तनकीद वो वाली करें जो है, वगरना इसमें बेहतरी लानी है
अगर इनकी हुकूमत के लिए ये मजदूर के लिए ये बेहतरी ला रहे थे कि 4 मुर्गियां और 1 मुर्गा उन्हें दे दो ठीक और है, वो अंडे निकालेंगे, उससे अमीर हो जाएंगे, ठीक तो है, ये शेर चिल्ली वाला प्लान तो नहीं चला। ठीक हम है। 70 की दहाई में पाकिस्तान के मजदूरों को फैक्ट्रियों जी में आमिर साहब, मालिकाना हकूक दे चुके हैं और सही, लैंड रिफॉर्म में जमीनें दे चुके हैं ठीक, किसानों को। ठीक, इससे आगे बढ़ना होगा। सही है, ये सही। चूजे और मुर्गियां देने से गुर्बत दूर नहीं होगी। ठीक है। अच्छा लालचंद माली साहब, ज़रा हमें ये बताइएगा कि पीटीआई का अभी तर्ज सियासत क्या चल रहा है? आपकी जानिब से, चेयरमैन की जानिब से, बैरिस्टर गौहर की जानिब से ये कहा गया है कि एमकेएम से बात नहीं होगी, नून लीग से बात नहीं होगी, और पीपल्स पार्टी से बात नहीं होगी, तो फिर आप कौन कौन सी सियासी जमातों से बात करेंगे? और दूसरा ये कि क्या बैकडोर राबतें हैं, इसकी तरदीद की जा रही है, हमें ज़रा हकीकत बताइएगा, है क्या? जी मैडम, उस पर आने से पहले मैं जरूरी समझता हूँ कि ये जो कॉस्मेटिक किस्म की एक मीटिंग हुई जिसमें जरदारी साहब बैठे और वज़ीर-ए-आला सिंध बैठे सिंध में अमन अमान के हवाले से, इस मीटिंग के बाद सिंध की आवाम में एक और मायूसी की लहर दौड़ गई है, क्योंकि इस मीटिंग में बजाय इसके कि कोई अच्छी खबर आती और बुरी खबरें आई हैं। और सदर साहब ने फरमाया है कि ना सिर्फ अमन अमान खराब है, लेकिन जो मंशियात है खतरनाक किस्म की, वो स्कूलों के बच्चों तक जो है पहुंच गई है। और फिर वो वही कॉस्मेटिक लेयर्स है जो हमेशा सुनाते हैं हमें कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट लॉन्च कर दे, ये कर दे। और चीफ मिनिस्टर ने तो हद कर दी, कहने लगा कि वो कह रहे हैं कि हालात बहुत बेहतर हो गए हैं, क्योंकि ईरानी सदर ने दौरा किया है और क्रिकेट की टीमें जो है वहाँ पे खेल पेश कर गई हैं। ठीक है, भाई जब ईरानी सदर ने दौरा किया तो उस दिन स्कूलें बंद कर दी गई थी, प्राइवेट स्कूल बंद कर, ऑफिस बंद कर दिए गए थे। सही, और जब ये क्रिकेट खेलने के लिए जो टीम्स आती है उनको हेड ऑफ स्टेट की सिक्योरिटी दी जाती है, वो रास्ते सब बंद होते हैं। सही, ये जो मरने वाले बेचारे हैं ये आम शहरी होते हैं जो घर से ठीक। फोन उठा के निकल नहीं सकते। लेकिन अब और जो सोचा तो जा रहा है कि कुछ ना कुछ किया जाएगा इनके खिलाफ, जो इजलास आज के हुआ हवाले सोचना तो हमेशा ही है। हाँ, देखिए ये 15 साल, मैडम 15 साल हो गए हैं मुसलसल सिंध पर पीपल्स पार्टी का ये जुल्म और जबर जारी है। ठीक, आप देखिए 15 साल में जो पुलिस को उनको इक्विप करना था, पुलिस को उनको ट्रेन करना था, पुलिस ठीक, को पोस्ट बना देनी थी जो सही, पूरे सिंध के शहरों का को तहफ़्फ़ुज़ दे सके। बजाय वो तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आपने कराची में देखा डीएसपी लेवल के बंदे पकड़े गए जो डकैतियों में मुलव्वस थे, जो ठीक, खुद मंशियात बेच रहे थे, तो खुद जो है मैं सबकी बात नहीं कर रहा लेकिन काली भेड़ों की बात कर रहा हूँ, ठीक, जो इसमें इन्वॉल्व थे। सही, यही जो हालात जो सक्खर और लाड़काना डिवीजन में है, दर्जनों अफराद जो है वो मुगरी है और उनको जो पुष्ट बनाई है वो सरदारों की है, वडेरों की है, जो एक मखसूस पार्टी के आशीर्वाद से ये ठीक है सारी दहशत फैला रहे हैं। सर। तो ठीक है ये सर, अगर सर सिंध सर अब हुकूमत अपने सर पैर पे आ जाए, सर इस मामले पे तो हम चले बात करते रहेंगे, लेकिन अभी हमें ज़रा ये बताइएगा ना कि क्या कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं पीटीआई के, और अभी जो अंदरूनी इख्तलाफात की कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं, इसकी क्या हकीकत है? इस वक्त देखिए इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किसी के मुज़ाकरात नहीं चल रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए ओपन है। चेयरमैन इमरान खान ने एक कमेटी बना दी है। जो समझते हैं कि हमारे पास बातचीत करने का इख्तियार है, उनसे बातचीत हो सकती है। ये जो आपने जिन पार्टियों के नाम लिए, इनकी से भी मुज़ाकरात हो सकते हैं, बशर्त कि इनके पास इख्तियार हो। अगर इनके पास इख्तियार होगा तो ये एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट बनाएंगे, सियासी कैदियों को छोड़ेंगे। आपने आज देखा है कि इमरान खान पर एक यही जो तोशाखाना है, उसी सिलसिले की चौथा केस बनाने की शुरुआत कर दी गई है और नोटिस जारी ठीक है, कर दिए सही, गए हैं। तो ठीक। यानी मुज़ाकरात के रास्ते खुले हैं, लेकिन कुछ आपकी शराइत हैं जिन्हें ये हुकूमत है जो मुज़ाकरात हाँ, करना नहीं ठीक, चाहती, सही, इसके अमल और कौल में कौल और फैल में बहुत बड़ा ठीक है। कॉल फेल में अगर तजाद खत्म हो जाए तो आपकी जमात मुज़ाकरात के लिए तैयार है? मुज़ाकरात हो सकते हैं, हर उस शख्स से हो सकते हैं जो बाइख्तियार हो, जो पाकिस्तान की बेहतरी चाहते हैं। तो इन जमातों को पहले बाइख्तियार होना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा आदिल साहब, आपसे मेरा यह सवाल है कि अभी हमने बात की तो जो अमन अमान के हवाले से इजलास हुआ है,
کیا ایم کیو ایم کو اعتماد میں لیا گیا ہے؟ کچھ ڈسکس ہوا ہے کہ کس پیمانے پر آپریشن ہونے جا رہا ہے؟ جی ہمارا سندھ میں بھی اور کراچی جی ہمیں وزیر داخلہ ضیاء صاحب نے مدعو کیا تھا، اور اس میں بھی اس ڈیلیگیشن کا پارٹ تھا، جس میں آئی جی صاحب اور ڈی آئی جیز اور ایس ایس پی سارے موجود تھے، جس میں بڑی ڈیٹیل ہماری ان کے ساتھ کنورسیشن ہوئی، اور آخر میں بس مطلب جو ان کے پاس نمبرز تھے، اب وہ نمبرز بڑے بھیانک تھے. 90,000 کے قریب انسیڈنٹ ہوئے ہیں کراچی کے اندر 2023 کے اندر، اور جنوری سے لے کر مارچ تک جو اسنیچنگ اور تھیفٹ، یعنی 2 ویلرز اور 4 ویلرز جو تھیفٹ کی گئی ہیں اور جو اسنیچ کی گئی ہیں، اس کے درمیان 65 لوگوں کو نوجوانوں کو شہید کیا گیا ہے. اور اس کے لیے ہم نے جو ہے وہ اپنی یہ جو آواز اٹھ رہی ہے اسنیچنگ، جس میں صدر کل کراچی میں 2 اور نوجوانوں کو، ہاں تو یہ اس کا ہم نے بنیادی ہم نے اپنی بات ان سے کی ہے، اور ان سے یہ بات کی ہے اور اپنا یہ مدعا رکھا ہے کہ اگر آپ نے اس امن و امان کی صورتحال کو نظر انداز کیا تو اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے. 2008 سے لے کر اب تک ہم نے اپنی حجت تمام کی ہے. 2008 سے لے کر اب تک جو یہ سمجھتے ہیں، جو قوتیں یہ سمجھتی ہیں کہ کراچی کے حالات بہتر ہیں، تو کراچی کے حالات پاکستان کے حالات سے ریپلیکا ہیں. پاکستان کے حالات تب تک ٹھیک نہیں ہوں گے جب تک کراچی کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. اس کو کراچی کو آپ کو جیسے تمام ماں اپنے تمام بچوں کو ایک نظر سے دیکھتی ہے، کراچی کو اسی طریقے سے دیکھنا ہوگا. ہم اس کے وارث ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری طرز زندگی، ہماری طرز سیاست، جو میں دوبارہ سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کی طرز سیاست کے بغیر پاکستان کا مستقبل اب آگے نہیں چل سکتا. کراچی کو بنانا ہوگا، کراچی کو دیکھنا ہوگا. کراچی کے لوگ میں کچھ تبدیلی ہوئی، کراچی مطلب آپ سمجھ رہے ہیں کہ کس طرح بہتر کریں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ حکومت کو کیا تجاویز دی ہے؟ حکومت کو چاہیے کہ یہاں پر جب تک جیسے لاہور میں لاہور کی پولیس ہے، پشاور میں پشاور کی پولیس ہے، لاڑکانہ میں لاڑکانہ کی پولیس ہے، تو کراچی میں کراچی کی پولیس ہونی چاہیے. کراچی کے نوجوانوں کو جو ایس ایچ اوز لگیں یا اے ایس آئی لگیں یا ڈی ایس پی لگیں، کم از کم اس رینک پر آپ ٹھیک ہے، آپ آئی جی، آپ سی ایس ایس آفیسر لا سکتے ہیں، ڈی آئی جی لے آئیں، ایس ایس پی لے آئیں، اور لیکن کم از کم ڈی ایس پی سے نیچے والے رینک پر لوکل آدمی تو لائے. اس کو تو 6 مہینے لگتے ہیں تھانے کو سمجھنے میں، جس کو آپ لایا جاتا ہے. خدا کے واسطے سیاست ہے نا اس میں بھی، تعیناتی میں بھی سیاست ہے نا، اس میں بھرپور سیاست ہے. آپ ایک ایماندار آدمی کو جب آپ پوسٹ کریں گی، جب آپ میرٹ پر آئیں گی، تو اس کا انداز کچھ اور ہوگا. وہ فیل کرے گا، وہ پین فیل کرے گا. اگر کوئی مرے گا، کوئی شہید ہوگا، کسی کا سنیچ ہوگا، کسی کا تھیفٹ ہوگا. اور میں آپ کو بتاؤں یہ 90,000 کیسز جو میں 2023 کے آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں سے 80% سی پی ایل سی کی رپورٹ ہے. بہت سارے ایسی انفارمیٹیو رپورٹس ہیں جس کے اندر یہ لکھا ہے کہ 80% لوگ تو تھانے جاتے ہی نہیں ہیں رپورٹ کروانے کے لیے. پولیس انہی کو دھر لیتی ہے. پولیس کا یہ نظام ہے، یہ ساری چیزیں، اس کے اندر اصلاحات کی ضرورت ہے، جس پہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان 5 سالوں میں اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے. لیکن عادل صاحب ایک مسئلہ اور ہے، سزائیں بھی تو نہیں ہوتی. اگر ایک چور پکڑا جاتا ہے، ایک ٹارگٹ کلر پکڑا جاتا ہے، عدالت تک جاتا ہے، لیکن شواہد ہی پیش نہیں کیے جاتے، وہ پھر 2 دن بعد آ کے اسی طرح سے سب کچھ کر رہا ہو. یہ بھی تو کمزوری ہے. کراچی کو لاوارث سمجھا گیا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سمجھا نہیں گیا ہے، یہ کراچی کو لاوارث سمجھا گیا ہے. ہم لوگ جانتے ہیں کہ کیسے ہم لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. جو راستہ ہم لوگ 1 گھنٹے میں، جو راستہ میں 15 منٹ میں طے کرتا تھا اپنے آفس کا، اپنے گھر سے، آج میں 1 گھنٹے میں طے کرتا ہوں. اور جس دن 1 گھنٹے سے 10 منٹ ہوتے ہیں، اس دن میں برا بلا کہتا ہوں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. یہ اس طرح کا نظام ہے، اس نظام سے پاکستان نہیں چل سکتا. کراچی کو چلانا ہوگا، کراچی کو. اچھا عظمیٰ صاحبہ، آپ سے یہ سوال ہے، خاص طور پر اگر ہم کراچی اور سندھ کے امن و امان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وفاق اس پر کیا تعاون کر رہا ہے یہاں پر صورتحال بہتر ہونے کے لیے؟ اور دوسرا ہمیں بجٹ خسارے کے حوالے سے بھی آپ سے بات کرنی ہے کہ بجٹ خسارہ جو ہے وہ 3,902 ارب روپے کا ہو گیا ہے. وزارت خزانہ کی جانب سے رپورٹ آئی ہے. تو آئندہ آنے والا بجٹ ایک عوام کو، ایک عام آدمی کو کچھ دے سکے گا یا اس کی مشکلات مزید بڑھیں گی؟ میں تو سمجھی تھی شاید آپ لاہور والوں کو بھول ہی گئی ہیں. بہرحال 2-3 باتیں جو ہیں، دیکھیں پہلے تو وہ یہ جو آپ نے مجھ سے سوال کیے، میں ان پہ بھی آتی ہوں. مجھے امن و امان کی جہاں تک آپ نے بات کی ہے، میاں محمد نواز شریف کا جب پرائم منسٹر تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کے ادوار میں امن اور جو ہے وہ قائم ہوا تھا کراچی میں، اور بہت بہتر صورتحال ہو گئی تھی. یہ سب ان کی قیادت میں یہ کراچی میں ہوا تھا، اور اب بھی اس کو کنٹرول کرنے کی بہت ضرورت ہے، چاہے اس میں ہمیں رینجرز کی مدد لینی پڑے یا
جو بھی سچویشن ہو، جب تک آپ ایک تحفظ کا احساس نہیں آپ دلوائیں گے شہریوں کو، وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. وہاں پہ نہ کوئی معیشت پنپ سکتی ہے، نہ کوئی اور بات ہو سکتی ہے. حتیٰ کہ بچے آپ اپنی ڈے ٹو ڈے جو اسکول جانا، دفتر جانا، کالج یونیورسٹی جانا، یہ کام بزنس کچھ بھی نہیں ہو سکتا. تو امن و امان کو قائم رکھنا جو ہے بہت ضروری ہے، اور میرے خیال میں سب کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے کہ کس طریقے سے. پنجاب میں تو دیکھیں ہم کیپیسٹی بلڈنگ کر رہے ہیں، پنجاب پولیس کی ان کو ہم ریفارمز کر رہے ہیں، اور بہت بہتر یہاں پہ سچویشن ہے. میں تھوڑا سا مزدوروں کے متعلق بات کرنا چاہوں گی. دیکھیں پی ٹی آئی کی جب حکومت آئی تھی، میں نے تو سارا دن بھٹا مزدوروں کے ساتھ گزارا ہے. آپ یقین کریں کہ پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے تو جو بچوں کے لیے، بھٹا مزدوروں کے بچوں کے لیے جو اسکول کھولے گئے تھے، جو کہ میاں شہباز شریف نے کھولے تھے، وہ انہوں نے بند کر دیے. اور ان کی جو تعلیم کا جو ایک تھوڑا بہت ایک موقع ان کو مل رہا تھا، جو اسٹائپنڈ مل رہا تھا، وہ بھی بالکل انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. اب مریم نواز صاحبہ نے اپنی تقریر میں پہلی چیز جو کی ہے وہ کہا ہے کہ میں دوبارہ ان اسکولوں کو شروع کروں گی، کیونکہ ہمارے جو مزدور ہیں، ہمارے جو وہ طبقہ ہے، کمزور طبقہ ہے، ان کو اوپر لانا جو ہے وہ حکومت کا پہلا فرض بنتا ہے. اور دوسرے یہ جو ان کی جو گندم کی باتیں کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی کی حکومت میں اتنا بڑا مافیا تھا گندم کا. انہوں نے گھروں میں گھس کے کسانوں کو مارا، پیٹا، ان سے گندم چھیننے کی کوشش کی. یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان کو یاد نہیں آتی، یہ بس پوائنٹ سکورنگ میں سارا دن یہ لگے رہتے ہیں. کس طرح سے انہوں نے کسانوں کو مارا پیٹا. جب روڈا کے لیے انہوں نے ایگریکلچر لینڈ کو آپ نے انہوں نے بنا دیا تھا سٹی ڈیولپمنٹ کے لیے، یہ اس کے نیچے لے آئے تھے. تو ان کے زمانے میں تو ایگریکلچر گروتھ زیرو تھی. اب تو دیکھیں 500 ارب مختص کیے ہیں مریم نواز صاحبہ نے صرف زراعت کے لیے اپنے بجٹ میں. اور وہ کسان پیکج ایسا ہے کہ ان کو جناب 70% ان کی جو ایشوز ہیں وہ ویسے ہی ٹھیک ہو جائیں گے کسانوں کے. اتنا زبردست کسان پیکج ہم پنجاب میں لے کے آ رہے ہیں. جو خسارے کی جو آپ بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ جو معذرت کے ساتھ ہماری جو کیئر ٹیکر حکومت جو گزری ہے، اب جو معاملات ان کے سامنے آ رہے ہیں، میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ نہایت فائنینشلی جو بجٹ جو ہے اس کے ساتھ انہوں نے معاملہ کو اتنا صحیح نہیں رکھا. غلط پالیسیز اپنائی ہیں، غلط ڈیسیجنز، غلط ایڈوائس انہوں نے فالو کی ہے. اب یہ جو گندم کا بھی بحران ہے آپ کے سامنے ہے کہ 275 ارب کی امپورٹ کر دی، جبکہ آپ پتا تھا کہ بمپر کراپ آنا ہے. تو یہ سارا خسارہ جو ہے یہ غلط پالیسیز کی وجہ سے آیا ہے، اور اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم ٹھیک کریں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ لال چند مالی صاحب، پی ٹی آئی کے رہنما، آپ کا بہت شکریہ. اس کے علاوہ عظمیٰ کاردار صاحبہ، عامر حسن صاحب اور عادل عسکری ایم کیو ایم کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. میں آپ تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ویلکم بیک. ایک جانب جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک کی معیشت سنبھالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، آپ سعودی عرب کی سرمایہ کاری کو لے لیں، ایرانی صدر کے دورہ پاکستان ہے، یا آئی ایم ایف سے مذاکرات ہیں. اس کے علاوہ اسٹاک مارکیٹ میں آئے دن نئے ریکارڈ بن رہے ہیں. لیکن ایک خاص سیاسی جماعت کی جانب سے الیکشنز میں دھاندلی کا بہانہ بنا کر ملک بھر میں جو ہے وہ احتجاج اور دھرنوں کی دھمکی دی جا رہی ہے. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ روش نئی نہیں ہے. پہلے بھی 126 دن کا دھرنا دیا گیا تھا اور ملک کو عدم استحکام کا شکار بنایا گیا تھا. تو اسی پرانی روش پر چلتے ہوئے ایک بار پھر سے اسی طرح کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور دوسری جانب اگر ہم بات کریں مولانا فضل الرحمان کی، تو وہ ایک جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ اسمبلیاں خریدی گئی ہیں اور بیچی گئی ہیں، لیکن دوسری جانب وہ اسمبلی میں شرکت بھی کر رہی ہیں. پھر ان کا یہ الزام کہ کے پی میں ان کو ہروایا گیا ہے، لیکن دوسری جانب ساتھ ہی ساتھ وہ تحریک انصاف کی حمایت میں بیانات بھی دے رہے ہیں. تو یہ کیسا دوہرا معیار ہے، اور اس سیاسی جماعت کا یعنی تحریک انصاف کا محب وطن ہونے کا پیمانہ کیا ہے؟ اسی معاملے پر ہم بات کریں گے. سینئر تجزیہ کار ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عرفان صاحب آپ کا بہت شکریہ. عرفان صاحب، تحریک انصاف تو لگتا ہے کہ خود کنفیوژن کا شکار ہے. اسے مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں کرنے ہیں تو کس سے کرنے ہیں؟ پھر کہتے یہ ہیں کہ ہم ایک جمہوری جماعت ہیں، لیکن مذاکرات ان کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کرنے ہیں، سیاسی جماعتوں سے نہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی، پاکستان تحریک انصاف انفارچونیٹلی پچھلے کچھ عرصے سے صرف اور صرف منفی سیاست کی طرف ان کا رجحان ہے، اور اس وقت وہ ایک بہت خطرناک گیم کھیل رہے ہیں. میں آپ کو بہت بڑی بریکنگ دے رہا ہوں آج کے آپ کے اس پروگرام میں. ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، آرمی چیف کے ساتھ، ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. دوسری طرف وہ کبھی وہ
انکار کر دیتے ہیں کہ جی نہیں ہم نے تو کچھ نہیں کرنا، کبھی وہ پاؤں پڑ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے مذاکرات کرنے ہیں. وہ ایک کنفیوژن پھیلا رہے ہیں کہ آپ نے یہ دیکھا کہ پچھلے 10 دنوں کے اندر کچھ ایونٹس ہیں، کچھ ایونٹس آف سیریز ہیں جو پی ٹی آئی کا ایول ڈیزائر کو سامنے لے کے آ رہے ہیں. ایک طرف آپ نے دیکھا کہ شہریار آفریدی آئے، انہوں نے ایک اعلان کیا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں آرمی چیف اور ڈی جی آئی سے. اس کے فوری بعد آپ نے دیکھا کہ چیزیں ایک اور موڑ لے رہی ہیں، ایک نیا پروپیگنڈا پی ٹی آئی کی طرف سے سامنے آ رہا ہے. سینئر صحافی سہیل وڑائچ کا ایک کالم آیا جو کہ انتہائی متنازع کالم تھا، جس میں انہوں نے فوج کے 2 سینئر اہلکاروں کے درمیان اختلافات کی بات کی. اس کے فوری بعد آپ نے دیکھا کہ یوٹیوبرز نے اس کے اوپر بات کی، اور پھر چند ایک ہی دن کے بعد عمران خان نے اڈیالہ جیل میں اگین اپنی بات کی، اور انہوں نے ایک سینئر فوجی افسر پہ انہوں نے الزام لگائے اور کہا کہ جی مجھ پہ حملے کے پیچھے ان کا نام تھا. ان کا نام وہ پہلے بھی لیتے رہے. اور پھر سب سے خطرناک چیز جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، پھر شہزاد اکبر نے ایک دن کے بعد لندن میں آئی ایس آئی پہ فوج کے ادارے کے اوپر اور سینئر آفیسرز کا نام لے کے ایک انتہائی خطرناک انہوں نے وہاں سٹیٹمنٹ دی اور کہا کہ جی میرے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہو رہے ہیں، اس کے پیچھے وہ ہیں. بہت ساری اس نے چیزیں کہیں. وہ کرنا کیا چاہتے ہیں اس ساری یہ چیزیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ عمران خان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ اس لیڈرشپ کے ہوتے ہوئے وہ پاکستان کو نقصان نہیں دے سکتے. پاکستان کی اکانومی جو جہاں وہ چھوڑ کے گئے تھے کرش کر رہی تھی، اسی فوجی لیڈرشپ نے اس کو ریوائیو کیا گورنمنٹ کے ساتھ مل کے. آج آپ دیکھیں کہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. آئی ایم ایف کے ساتھ ہو گیا، سعودی عرب کا ڈیلیگیشن آ گیا، چیزیں بہت پازیٹیوٹی کی طرف جا رہی ہیں. ایسے میں اچانک سے اسی سینئر افسر کے نام کو مختلف جگہوں پہ لینا صرف اس لیے کہ تاکہ فوج کی لیڈرشپ کے اندر ایک تو انہوں نے وہ یہ سازش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ہم رینک اینڈ فائل کے اندر کوئی اس قسم کا انوائرمنٹ بنائیں کہ جو دیکھنے والے ہیں، جو عوام ہے، اس کو لگے کہ شاید انٹرنیٹ کوئی رفٹ. حالانکہ کوئی رفٹ نہیں ہے، کہیں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، کوئی اس قسم کی کوئی سرے سے چیز ہے ہی نہیں. فوج ایک بڑا پروفیشنل ادارہ اور ایک پورا ایک چین آف کمانڈ کے تحت کام کرتا ہے. لیکن یہ چاہتے ہیں کہ اس وقت جو سپہ سالار جن کی توجہ صرف فوج کا، جن کی توجہ اس وقت یہ ہے کہ وہ ملک کو اپلفٹ کریں، اوپر لے کے جائیں، یہ ان کے خلاف ایک نئی کنسپائریسی کرنا چاہتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی انٹرنل میٹنگز میں اس حد تک بات ہوئی ہے، یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے ایسا ماحول بنانا ہے کہ ہم آرمی چیف جنرل عاصم منیف کو اکیلا کر دیں. یعنی اس حد تک خوفناک پلاننگ یہ لوگ کر رہے ہیں. تو ان کو محب وطن کہنا، ان کو سیاستدان کہنا، یہ بہت آگے نکل چکی ہے بات. ان کو میں اگر آپ کے پروگرام کے توسط سے جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، پاکستان کو اگر ہم نے آگے لے کے جانا ہے، پاکستان کی اگر ہم نے اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے، جس جگہ پہ ہم چل رہے ہیں چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں، اس کنٹینیوٹی کے لیے اس وقت ہم نے کسی پی ٹی آئی کی سازش کا، ان کے جال کا حصہ نہیں بننا. وہ ٹاپ ملٹری لیڈرشپ میں تبدیلی چاہتے ہیں. میں بہت اہم بات آپ کو بتا رہا ہوں. ان کا فوکس یہ ہے کہ کچھ ایسا کیا جائے، رومرز پھیلائے جائیں، کردار کشی کی جائے ڈیجیٹل میڈیا پہ، ٹویٹر پہ. لندن میں جو کچھ ہو رہا ہے سارا شہزاد اکبر اور گروپ کر رہا ہے. ارشد شریف کے معاملے کو یہ پھر سے اٹھا رہے ہیں. دراصل ارشد شریف یعنی پوری کوشش یہ ہے کہ ملک کو عدم استحکام کا شکار کریں. اچھا بہت اہم بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، بہت اہم بات ہے جس میں آپ کو 1 منٹ لوں گا. ارشد شریف کو پاکستان سے نکالا کس نے؟ پی ٹی آئی کے لوگ تھے. ارشد شریف کو دبئی سے کس نے نکالا؟ پی ٹی آئی کے لوگ تھے. ارشد شریف کن کی کرپشن پہ کام کر رہا تھا؟ پی ٹی آئی کے لوگوں کی کرپشن کیس پہ کام کر رہا تھا. لیکن اس کے مرڈر کے بعد انفارچونیٹلی اس کو بھی انہوں نے ملٹری ادارے کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کی. لیکن سارے ایویڈنس موجود ہے. اسماعیلہ کبھی آپ اس پہ پروگرام کریں ارشد شریف پہ. میں نے 4 سے 5 ویلاگز کیے ہیں، میرے پاس پوری ڈیٹیل ہے، پوری ڈیٹیل پڑی ہے کہ ارشد شریف کو ان کے گھر سے مراد سعید لے کے گئے اپنی گاڑی میں، ڈالی تھریٹ لیٹر کے پی گورنمنٹ سے جاری کروایا، پروٹوکول میں ان کو ایئرپورٹ چھوڑا، وہاں سے دبئی بھیجا. دبئی سے ان کو کس نے فیسیلیٹیٹ کر کے کینیا بھیجا، کینیا میں وہ کس کی جگہ پہ رہ رہے تھے، اور جس کرپشن کیس پہ وہ کام کر رہے تھے وہ بھی پی ٹی آئی کے ایک آدمی کا تھا جس کا نام کبھی ضرورت پڑنے پہ میں بتاؤں گا. شہزاد اکبر کے خلاف انہوں نے پاکستان میں پروگرام کیا ارشد شریف نے، وہ پروگرام آن ریکارڈ ہے. اور اس کے بعد شہزاد اکبر ملک سے باہر چلے گئے، اور اس کے بعد جب ارشد شریف گئے، ارشد شریف کا جس جگہ پہ قتل ہوا، یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پی ٹی آئی کے ایول ڈیزائن کو کامیاب کر رہی ہیں. یہ اس وقت مولانا فضل الرحمان کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کی کوشش اگین وہ یہ 9 مئی قریب آ رہا ہے، 9 مئی قریب آ رہا ہے. یہ ایک اور 9 مئی کرنا چاہتے ہیں، یہ انارکی چاہتے ہیں، یہ انٹرنلی
हालात खराब करना चाहते हैं और फौज को मुतनाज़ा बनाने के लिए ये डिजिटल मीडिया पे इस किस्म का प्रोपेगेंडा लॉन्च करना चाहते हैं कि जिससे ये लगे कि फौजी लीडरशिप आपस में उनके अंदर कोई प्रॉब्लम, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। एक डिसिप्लिन्ड इदारा है, उसकी टॉप जो हायरार्की है उसमें ये इस वक्त तब्दीली चाहते हैं। ये मैं बहुत अहम बात आपको बता रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि आपके तवसत से ये स्टेट तक ये चीज़ें पहुंचेंगी और स्टेट को इसके ऊपर एक्शन लेना पड़ेगा, क्योंकि एक ऐसी पार्टी के कहने पे जो साने 9 मई कर चुकी है, जो अनारकी कर रही है, जो खाना जंगी चाहती है, जो डिफॉल्ट IMF को खत तक लिख चुकी है कि वो पाकिस्तान को फंड ना करें, उनकी प्रोपेगेंडा साजिशों का तोड़ मैं समझता हूँ कि वक्त आ गया की जरूरत है। बिल्कुल, ऐसे तमाम तर प्रोपेगेंडा नाकाम होंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इरफान अशरफ साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।